की इस वीडियो में आपको वो चंद निशानियां मैं बताऊंगी कि अगर वो निशानियां आप में भी मौजूद हैं तो आप अल्लाह के बहुत करीब हैं। और हम आज की इस वीडियो में जानेंगे कि वो कौन सी आदतें हैं जो एक आम औरत को हास बना देती हैं, और हम वो राज भी जानने की कोशिश करेंगे जो आपकी ज़िंदगी को बदल सकते हैं। वो औरत जो रात को छुप कर दुआ करती है, किसी को बताए बगैर सदका देती है, खामोशी से अल्लाह से बात करती है, ऐसी औरत अल्लाह के बहुत करीब होती है। क्या वो औरत आप भी हैं? तो आइए चलते हैं खुद में वो खूबियाँ ढूँढने जिसकी वजह से कोई औरत अल्लाह के बहुत करीब होती है और अल्लाह की पसंदीदा होती है। अगर आप में भी ये खूबियाँ मौजूद हैं तो आप खुशनसीब तरीन औरत हैं। अस्सलाम वालेकुम माय यूट्यूब फैमिली, आई होप यू पीपल आर डूइंग गुड। दिस इज़ मी योर मरियम बाजी एंड वेलकम बैक टू माय चैनल योर पीस कोच। लेट्स मूव टू द टॉपिक। अच्छा, मैंने देखा है अक्सर कि जैसे कि मैं खुद को भी ऑब्ज़र्व करती हूँ कि हम दुनिया को खुश करने में लगे रहते हैं, लेकिन हम बहुत कम ये सोचते हैं कि क्या हम अल्लाह को खुश कर रहे हैं। अच्छा, औरत की जो असल खूबसूरती होती है ना, वो उसका चेहरा नहीं, उसका किरदार होता है। लेकिन हमारा 98% जो टाइम होता है ना, अपने चेहरे की खूबसूरती, अपनी जिस्मानी और ज़ाहरी खूबसूरती में ही गुजर जाता है। अल्लाह को वो औरत पसंद है जो छुप कर भी अच्छी हो, यानी कि हमारा इनर अच्छा होना चाहिए ज़्यादा, ठीक है ना? क्योंकि एक्चुअली आजकल एक बड़ा सुपरफिशियल सा आर्टिफिशियल सा ज़माना है, तो ज़ाहिर है ज़ाहरी खूबसूरती को बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंस दी जाती है, तो हमारा भी सारा जो फोकस होता है ना वो ज़ाहरी खूबसूरती पर ही होता है। तो लेकिन एक जो बेहतरीन औरत होती है वो जो छुप कर भी अच्छी होती है, वो दुख में भी अल्लाह से जुड़ी होती है, वो तन्हाई में भी गुनाह से बचती है। तो क्या आप सब जानते हैं कि अल्लाह की पसंदीदा औरत कैसी होती है? वो खूबसूरती से नहीं होती, बल्कि अपने किरदार से पहचानी जाती है। वो खामोशी में अल्लाह की इबादत करती है और कभी भी अल्लाह को नहीं भूलती है। मतलब वो दुनिया के झमेलों में होती है, काम-काज में मसरूफ़ होती है, इधर-उधर लगी होती है, लेकिन उसका जो दिल का कनेक्शन होता है ना, वो अल्लाह से जुड़ा होता है। वो दिल से दुनिया में नहीं मगन होती। वो बज़ाहिर बहुत से काम कर रही होती है दुनियादारी वाले, और वो मजबूरी है कभी करना और कभी ज़रूरी भी है, लेकिन उसका जो दिल होता है वो अल्लाह से जुड़ा रहता है। और अगर ये खूबियाँ आप में मौजूद हैं तो बहुत ही माशाल्लाह अच्छी बात है, बल्कि बड़ी खुशी वाली बात है। और अगर कुछ मिसिंग भी हैं तो अल्लाह का दरवाज़ा और हदायत का दरवाज़ा तो हर वक़्त खुला है। तो आज से ही, अभी से ही हम कोशिश करते हैं उसके बातिन को सँवारने की। ज़ाहिर के साथ-साथ हम अपने बातिन को भी सँवारने की कोशिश करते हैं। वीडियो को आखिर तक आपने ज़रूर देखना है, क्योंकि शायद इनमें से कुछ निशानियाँ आपकी ज़िंदगी को बदल दें। आज का सवाल बहुत सादा है, लेकिन जवाब बहुत गहरा है। क्या मैं वो औरत हूँ जो अल्लाह को पसंद है? आइए हम आज की इस वीडियो में खुद को परखते हैं और इन निशानियों के ज़रिए। निशानी नंबर 1, हया। अल्लाह को वो औरत बहुत पसंद है जो अपनी हया की हिफाज़त करती है। हया सिर्फ़ दुपट्टे का नाम नहीं, ये आँखों की भी होती है, लहजे की भी होती है, नीयत की भी होती है। यानी कि हमारा लहजा किसी भी हालात में, किसी भी माहौल में जो है वो नरम ही रहे, मोहब्बत में रहे, क्योंकि अल्लाह को नरम लहजा पसंद है। और नीयत की होती है कि हम कोई भी दुनियादारी का काम करें तो उसमें हमारी नीयत अल्लाह की रज़ा होनी चाहिए। फ़ॉर एग्ज़ाम्पल, अगर आप अपने बच्चों को खाना ही बना के दे रही हैं, तो वहाँ पे अगर हम अपनी नीयत ये रख लेंगी कि या अल्लाह, ये बच्चे और ये शोहर और ये घर और ये रिश्ते जो तूने मुझे ज़िम्मेदारी के तौर पर दिए हैं और मेरी ड्यूटी है कि इनको सर्व करूँ, तो वहाँ पे अगर हम खलूस से नीयत के साथ और इस नीयत के साथ कि ये अल्लाह की दी हुई निशानियाँ और अल्लाह का दिया हुआ सेटअप है, तो इस सेटअप को मैंने बेहतरीन तरीके से जो है वो पूरा करना है, या इस ज़िम्मेदारी को बेहतरीन तरीके से अल्लाह की रज़ा में रहते हुए अल्लाह की रज़ा के लिए पूरा करना है, तो यकीन करें कि वो काम आपका इबादत बन जाएगा, उसमें बरकत और खैर भी होगी। क्योंकि कहा जाता है कि इन्नमल अमालु बिन्नियात, अमाल का दारोमदार नीयतों पर है। तो अगर हम पानी जो रूटीन में पीते हैं फॉर एग्ज़ाम्पल, उसको भी इस नीयत से पी लेंगे कि या अल्लाह, ये पानी जो तूने मुझे अता किया है इसको मेरे लिए शिफ़ा बना दे, तो यकीन करें कि वो पानी शिफ़ा बन जाएगा। इसलिए अगर आप अपनी नीयत को अच्छा रखती हैं, लहजे को नरम रखती हैं, आँखों में हया है, सर पे दुपट्टा है और खुद को हर नज़र के लिए नहीं सजाती, सिर्फ़ अल्लाह की रज़ा के लिए सजाती हैं और अल्लाह की रज़ा के लिए जीती हैं, तो आप बहुत कीमती औरत हैं। निशानी नंबर 2, नमाज़। वो औरत जो थक जाए, टूट जाए, बेहाल हो जाए, परेशान हो जाए, लेकिन फिर भी नमाज़ का दामन नहीं छोड़ती। वो ये सोचती है कि यार, सारा दिन मैंने सुबह से शाम तक इतने काम करती हूँ और मैं नहीं थकती, और अभी भी मैं इतनी थकी हूँ तो कोई मुझे आवाज़ दे कि फ़लाँ काम कर दो, तो मैंने उठ के भागे-भागे चले जाना है। लेकिन एक आवाज़ जो अल्लाह की भी आ रही है कि आओ मेरे सामने सजदा रेज़ हो, आओ मेरे सामने हाज़िर हो, तो उस नमाज़ पे, उस आवाज़ पे मैंने लब्बैक ना कहा, तो फिर उसके अंदर एक ये नदामत का एहसास रहता
ہوتے ہیں، اس لیے وہ خود کو اس چیز کے لیے بھی پریپیئر کرتی ہے کہ روٹین کے کاموں کے ساتھ ساتھ میں نے اپنی نماز جو ہے اس کو نہیں چھوڑنا، بھلے صرف فرض ادا کرے، بھلے وضو کر کے صرف حاضری دے، لیکن وہ اللہ کے سامنے حاضر ضرور ہوتی ہے، وہ نماز کو فار گرانٹیڈ نہیں لیتی، وہ یہ نہیں کہتی اچھا ٹھیک ہے میں تھک گئی ہوں، مجھ سے نہیں ہوتی، اتنے کام تھے، نہیں، وہ نماز کو پریورٹی دیتی ہے، کیونکہ اسے پتہ ہے کہ دنیا کے سارے دروازے بند ہو سکتے ہیں لیکن اللہ کا دروازہ ہمیشہ کھلا رہتا ہے، اور اسے پتہ ہوتا ہے، اور وہ خود کو یہ ریئلائز بھی کرواتی ہے کہ اللہ کی رضا اس کے لیے زیادہ امپورٹنٹ ہے۔ یہ سارے دن بھر جو میں نے کام کیے یہ تو دنیا داری کے کام تھے، لیکن اصل کام اللہ کی رضا، اللہ کی محبت اس طرح سے بھی ہے کہ اللہ کا جو دیا ہوا یہ فرض نماز ہے اس کو بھی میں نے پورا کرنا ہے، تو وہ ہر حال میں اپنی نماز کو پورا کرتی ہے۔ نشانی نمبر 3، صبر۔ صبر صرف خاموش رہنے کا نام نہیں ہے، صبر یہ ہے کہ دل رو رہا ہے لیکن زبان کہے الحمدللہ، یا اللہ میں راضی ہوں۔ ایسی عورت اللہ کو بہت پسند ہے، یعنی کہ شکوہ، دل میں شکوہ نہیں ہے، یعنی کہ بہت سے لوگ ہم نے دیکھے ہیں کہ زبان سے تو ان سے پوچھے کیا حال ہے جی شکر الحمدللہ، لیکن جب آپ ان کے پاس بیٹھ کے بات کریں تو ان کی زندگی شکووں سے بھری ہوتی ہے، تو لیکن مطلب یہ جو شکر ہے نا یہ ظاہری شکر نہیں ہونا چاہیے، یہ لفاظی نہیں ہونا چاہیے، دل کی گہرائیوں میں وہ شکر بسا ہو کہ ہاں یا اللہ، اللہ کو اتنی آشنائی ہمارے اندر ہو اللہ کی، اتنا ہم نے پہچانا ہو کہ یا اللہ اگر جو تو کچھ بھی کر رہا ہے، اگر تو مجھے تھکا رہا ہے تو اس میں بھی حکمت ہے، اگر تو مجھ سے کوئی کام لے رہا ہے تو اس میں بھی تیری حکمت ہے، کیونکہ کوئی بھی پتہ بھی تیری مرضی کے بغیر نہیں ہل سکتا، تو جو کچھ بھی تو کر رہا ہے یہ تیری مرضی سے ہو رہا ہے، اور تیری مرضی ہے تو پھر سب صحیح ہے، کیونکہ جب ہمارے اندر ڈیپ روٹیڈ یہ چیزیں وہ سرایت کر جاتی ہیں یا ہم ریئلائز ہو جاتا ہے کہ اللہ کی ہر چیز میں حکمت ہے اور اس میں ہمارے لیے بھلائی ہے اور ہم نے اللہ کو راضی کرنا ہے، تو یقین کریں کہ ہمارے اندر کبھی بھی شکوہ نہیں آتا، اور اچھی عورت کبھی بھی اللہ سے شکوہ نہیں کرتی، وہ ہر حال میں اللہ سے راضی اور خوش رہتی ہے۔ نشانی نمبر 4، معاف کرنے والی عورت۔ وہ عورت کبھی بدلہ نہیں لیتی، وہ دل صاف رکھتی ہے، اگر وہ کہتی ہے کہ میں نے اللہ پر معاملہ چھوڑ دیا اور اللہ مجھے دیکھ رہا ہے اور میرا اللہ میرا مددگار ہے اور وہ اپنے سارے معاملات جو ہوتے ہیں، اپنے دل کا جو بوجھ ہوتا ہے اللہ کے حوالے کرتی جاتی ہے اور خود کو اس بوجھ سے آزاد کراتی جاتی ہے اور جلد معاف کر کے اپنا دل صاف کر لیتی ہے، تو ایسی عورت نہ تو زندگی میں کبھی ہارتی ہے، یہ مضبوط ترین عورت ہوتی ہے اور اللہ کو بے حد پسند ہوتی ہے۔ میں کبھی کبھی سوچتی ہوں کہ اگر ہم اس نیت سے لوگوں کو معاف کر دیں، کیونکہ ہم خود بہت گناہ گار ہیں اور ایسے گناہ جو ہم نے جانے انجانے میں کیے اور ہمیں پتہ ہی نہیں ہے گناہ وہ کیے، تو اگر ہم لوگوں کو اس نیت سے معاف کر دیا کریں کہ یا اللہ میں تیرے بندوں کو معاف کر رہا ہوں، تو مجھے معاف کرنا ہے اس کے بدلے میں، تو یقیناً ایک تو اس سے ہمیں معافی بھی مل جائے گی، اور کیونکہ ہم ہر بندے کے پاس جا جا کے تو معافی نہیں نہ مانگ سکتے، تو اس سے اللہ بہت زیادہ خوش ہوگا۔ اچھا، نشانی نمبر 5، زبان کی حفاظت کرنے والی عورت۔ ایسی عورت کی سب سے بڑی طاقت اس کی زبان ہے، وہ چاہے تو گھر کو جنت بنا سکتی ہے، وہ چاہے تو گھر کو جہنم بنا سکتی ہے۔ اللہ کو وہ عورت بہت پسند ہے جو اپنے الفاظ دل سے بولتی ہے، دل کے احساس سے بولتی ہے، پیار سے بولتی ہے اور گھر کے ماحول کو بہترین بنانے کی کوشش کرتی ہے۔ آج کے اس فتنے کے زمانے میں، ڈپریشن اور ٹینشن کے زمانے میں بہت سے مسائل لوگوں کو فیس کرنے پڑتے ہیں، ڈپریشن، ٹینشن، انزائٹی بہت زیادہ ہے آج کے وقت میں، یعنی کہ اپنے لہجے کو نرم رکھنا، اپنے جذبات کو کنٹرول رکھنا اور اپنی زبان کی حفاظت کرنا بڑا ہی مشکل کام ہے، لیکن اگر ہمارا نیت اور ارادہ اللہ کو راضی کرنا، اللہ کی رضا اور اپنی زندگی اور دوسروں کی زندگی کو بہتر بنانا ہو، تو یقیناً جو ہے ہم اپنی زبان کا بہترین استعمال کریں گے، اور ایسی عورت جو آج کے دور میں اپنی زبان کی حفاظت کرے گی اور زبان کو نرم رکھے گی تو یقیناً وہ اللہ کی بہت پسندیدہ عورت ہوگی۔ نشانی نمبر 6، رشتوں کو نبھانے والی عورت۔ وہ عورت جو مشکل حالات میں بھی رشتے نہیں توڑتی، جو اپنے گھر کو محبت سے بھر دیتی ہے، وہ اللہ کے بہت قریب ہوتی ہے، یعنی کہ بہت دفعہ آج کا بھی وقت ہے اور ویسے بھی بہت سے لوگوں میں بہت سی انائیں ہوتی ہیں، خود غرضیاں ہوتی ہیں، ہم یہ سمجھتے ہیں کہ اس نے ایسا کیا تو کیا کیوں، ایسا کہا تو کہا کیوں، کیونکہ ہم نے اپنی ذات کو بہت بڑا بنا لیا ہوتا ہے نا، لیکن اگر ہم اسی کو اللہ کے اینگل سے دیکھیں تو ہماری ذات وہ کیا، ہم ذرائع بے نشاں ہیں۔ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ پوری دنیا کی جو اہمیت ہے میرے نزدیک مکھی کے پر جتنی ہے، تو وہاں پہ انسان اگر غور و فکر کرے کہ میری اوقات کیا ہے تو وہاں پہ میری انا کی اوقات کیا ہے، تو یقیناً انسان میں بہت زیادہ عاجزی آ جاتی ہے، تو ایسی عورت جو ہوتی ہے وہ رشتوں کو اسی بیس پہ نبھاتی ہے، اپنی انا کو مار کے، اپنے اندر عاجزی لا کے، دوسروں کو پریورٹی دے کے، تاکہ اللہ تعالیٰ مجھ سے خوش ہو، کیونکہ اس کی نیت اور ارادہ ہی اللہ کو خوش کرنا ہوتا ہے۔ اب یہ جو نشانیاں میں نے آپ کو بتائی ہیں، خاموشی سے اپنے دل سے پوچھیں کہ کیا یہ خوبیاں مجھ میں ہیں، اگر نہیں ہیں تو مایوس نہیں ہونا، کیونکہ اللہ کوشش کرنے والوں کو پسند ہے، وہ کہتے ہیں نا کل کرے سو ابھی کر، تو اٹس نیور ٹو لیٹ کبھی بھی لیٹ نہیں ہوتا اپنے آپ کو سنوارنے۔ آپ نے دیکھا ہوگا کہ بہت سے لوگ ساری زندگی گناہ کرتے ہیں تو اللہ تعالیٰ ان پر اتنا مہربان ہوتا ہے کہ ایک ادا ان کی اتنی پسند آ جاتی ہے کہ ان کو توبہ کا موقع دیتا ہے اور وہ توبہ کرتے ہیں، ان کی توبہ قبول ہو جاتی ہے اور وہ اللہ ان سے راضی ہو جاتا ہے۔
इसी तरह अगर हम नीयत और इरादा, क्योंकि अल्लाह को नीयत और इरादे से मतलब है, कोशिश से मतलब है, हम परफेक्ट नहीं हैं, हम परफेक्ट नहीं हो सकते, क्योंकि परफेक्ट एक अल्लाह की ज़ात और अल्लाह के महबूब आका दो आलम हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात है। लेकिन हम इंसान हैं, हमें तो कहा गया है कि ये इंसान जो है वो गुनाहों का पुतला है, तो हम तो गुनहगार लोग हैं, लेकिन हमारी कोशिश, हमारी मेहनत, हमारी जिद्दोजहद जिसको अल्लाह पसंद करता है, आज से ही कोशिश करें कि मैंने अपने अंदर ये खूबियाँ पैदा करनी है, और मैंने ये कोशिश करनी है कि मैंने खुद को अल्लाह का पसंदीदा बनाना है और अल्लाह की रज़ा में डालना है। तो यकीन करें, आज से ही आपकी ये कोशिश लिखी जाएगी, क्योंकि हमारा दीन इतना खूबसूरत है, कहा जाता है कि अगर आप नेकी का इरादा भी कर लो तो लिखी जाती है, और गुनाह जब तक करते नहीं वो लिखा नहीं जाता। तो कितनी खूबसूरत बात है। तो आज से ये बात याद रखिए कि अल्लाह दिल देखता है, चेहरा नहीं। तो आज से अपने चेहरे के साथ साथ अपने दिल को भी खूबसूरत बनाएं, अपने अमल को पाक करें और ख़ुद को अल्लाह का पसंदीदा बनाने की कोशिश करें। ये थी हमारी आज की वीडियो। उम्मीद करती हूँ कि आपको बहुत अच्छी लगी होगी, आपने इसे कुछ ना कुछ सीखा होगा। अगर आपने ज़रूर सीखा है तो ज़रूर कमेंट बॉक्स में मुझे बताइएगा। इसी तरह की मज़ीद बेहतरीन वीडियो के साथ इंशाल्लाह मैं आपकी खिदमत में हाज़िर होती रहूँगी। तब तक के लिए अपना और अपने प्यारों का बहुत ख्याल रखिएगा, दुआओं में याद रखिएगा। अल्लाह हाफ़िज़।